बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अत्तरिक़तुल असरिया फ़ी तालीम अल-लुग़त अल-अरबिया के 65वें सबक में आपको खुशामदीद। आज का जो सबक है ये हफ्ते के दिनों से मुताल्लिक है कि हफ्ते में कितने दिन होते हैं, उनको क्या कहा जाता है, ये आज के सबक में हम सीखेंगे। और इसमें कोई कवाइदुल इमला की कोई ऐसी चीज़ है नहीं, लिहाजा हम मानिल कलिमात से शुरू करते हैं। उसबू पूरे हफ्ते को, जिसको हम वीक कहते हैं, उर्दू में हफ्ता कहते हैं, अरबी में उसे उसबूअन कहते हैं। अल अहद इतवार को कहते हैं, अल-सुलसा मंगल, अल खमीस जुमेरात को कहते हैं, हर्रुन गर्मी, गदन कल आइंदा, अद-दिरासा तालीम, मतर बारिश, यजरी चलता है, अस्सब्त हफ्ते का दिन। पिछला जो हमने उसबू पढ़ा है वो तो पूरे हफ्ते को कहते हैं ना, एक वीक को। तो असल जो हफ्ते का दिन है जिसको सैटरडे कहते हैं, अरबी में उसे अस्सब्त कहते हैं। अल-इस्नैन पीर, अल-अर्बिआ बुध, अल-जुमा जुमा, उतला छुट्टी, सहाबुन बादल, अम्स गुज़िश्ता कल, अल-बरीद डाक, यनक़िलु मुंतकिल करता है। तो ये तो थे मानिल कलिमात। सफ़ा पलट लीजिए, अब हम अपने सबक को शुरू करते हैं। अद-दर्सुल खामिसु व सित्तून 65वां सबक है। अय्यामुल उसबू हफ्ते के दिन। फिल उसबूई सबअतु अय्यामिन। अब जहन में रखिएगा वो जो हमने गिनती पढ़ी थी, खमसा सित्ता सबआ, तो वो चीज़ें भी यहाँ अप्लाई हो रही हैं। फ़ी को अलग से पढ़ा था तो वो भी यहाँ अप्लाई हो रहा है। तो अब उस नजरिए से इन जुमलों को आपने पढ़ना है। फिल उसबूई सबअतु अय्यामिन, हफ्ते में 7 दिन है या होते हैं। वहिया वो कौन से हैं, उसके बाद देखें कॉलन लगा है, अस्सब्त फिर कोमा, वल अहद फिर कोमा। तो इसका मतलब है कि ये चीज कंटिन्यू अभी चल रही है आगे। वहिया अस्सब्तु वल अहदु वल इस्नैनी वल सुलसा वल अर्बिआ वल खमीस वल जुमा। तो ये हफ्ते के 7 दिन जो हैं, अहद सब्त कहते हैं हफ्ते को, अहद इतवार, इस्नैन पीर, सुलसा मंगल, अर्बिआ बुध, खमीस जुमेरात और अल जुमा जुमा। नहनु फी यौमिस सब्ती, हम हफ्ते के दिन में हैं, यानी आज का दिन हफ्ते का दिन है। व गदन यौमुल अहदी, और कल इतवार है। व बादा गदिन यौमुल इस्नैनी, और परसों पीर है। व अमसी काना यौमुल जुमाती, और गुज़िश्ता कल जुम्मे का दिन था। व क़ब्ल अमसी काना यौमुल खमीस, और कल से पहले यानी गुज़िश्ता रोज से जो पहले एक दिन था वो जुमेरात का था। यौमुल जुमाती अफजलुल अय्यामी, जुम्मे का दिन जो है वो तमाम दिनों में अफजल दिन है। वह हुआ यौमुन मुबारकुन, और वो मुबारक दिन है। यौमुल जुमाती इजाजतुन फिल मदरसती, जुम्मे के दिन मदरसे में छुट्टी होती है। ला नज़हबु इलल मदरसती यौमल जुमाती, हम जुम्मे के दिन मदरसे नहीं जाते। नज़हबु हम नहीं जाते। बल नग़तसिलु व नलबिसु सियाबन जदीदतन औ मग़सूलतन, बल्कि हम गुस्ल करते हैं और नए या धुले हुए कपड़े पहनते हैं। सुम्मा नज़हबु इलल मस्जिदिल जामिई व नुसल्लिल जुमाता, और फिर हम जामिया मस्जिद जाते हैं और जुम्मे की नमाज पढ़ते हैं। तो ये तो थी एक स्टोरी जिसमें किसी ने हमें बताया कि हफ्ते में कितने दिन होते हैं, उनके क्या क्या नाम हैं, आज क्या दिन है, कल क्या होने वाला है दिन, परसों क्या होगा, गुज़िश्ता रोज क्या दिन था और उससे पेवस्ता जो दिन है वो क्या था। ये तफसील आ गई। फिर बताया गया कि जी मदरसे में जुम्मे को छुट्टी होती है, हम पढ़ने नहीं जाते, हम नहाते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, धुले हुए कपड़े पहनते हैं और फिर हम नमाज पढ़ने चले जाते हैं जुम्मे की जामिया मस्जिद में। तो ये तो एक मालूमात स्टोरी हमारे सामने आ गई। अब हम इसी को सवाल जवाब की सूरत में देखेंगे। कम यौमन फिल उसबुई, क्योंकि देखें यहाँ अदद की बात हो रही है, गिनती की बात हो रही है। तो जवाब है फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन। मा हुवल यौमुल अव्वल, भाई पहला दिन कौन सा है? तो जवाब है अल यौमुल अव्वल अस्सब्त। जी पहला दिन हफ्ते का है, यानी हफ्ते का जो पहला दिन होता है वो उसको हम हफ्ता कहते हैं, सैटरडे कहते हैं हमारे यहाँ। अंग्रेजी हिसाब में मंडे होता है हफ्ते का पहला दिन। फी अय्यि यौमिन अंता, तुम कौन से दिन में हो, यानी आज क्या दिन है? तो जवाब है अना फी यौमिल इस्नैन, मैं पीर के दिन में हूँ। अय्यु यौमिन गदन, गदन यौमुस सुलसा,
اچھا کل جو ہے کون سا دن ہے؟ تو جواب ہے جی کل منگل کا دن ہے. ایو یومن کان امسن، کل کون سا دن تھا؟ کانا امسی یوم الاحدی، کل ہفتے کا دن تھا. ما ہوا افضل الایام، دنوں میں سب سے افضل دن کون سا ہے؟ الجمعۃ افضل الایامی، جمعہ سب دنوں میں افضل دن ہے. هل تذهب الى المدرسة يوم الجمعة، کیا آپ جمعے کے دن مدرسے جاتے ہیں؟ جواب ہے لا اذهب الى المدرسة يوم الجمعة. اين تذهب يوم الجمعة، آپ جمعے کے دن کہاں جاتے ہیں؟ اذهب الى المسجد الجامعی، میں جامع مسجد جاتا ہوں. هل تزور زملاءک، کیا آپ اپنے دوستوں سے ملاقات کرتے ہیں؟ تو جواب ہے نعم ازور زملائی، جی ہاں میں اپنے ساتھیوں سے، اپنے دوستوں سے ملاقات کرتا ہوں. تو یہ تو تھا جی آج کا سبق جو الحمدللہ مکمل ہوا. اب ہم آگے بڑھتے ہیں تمرین کی طرف. تمرین ترجم بالعربیہ اور دوسری ہے ترجم بالاردیہ. یہ سمپل ہے، اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. ترجم بالعربیہ کو دیکھتے ہیں. ہفتے میں 6 دن تعلیم ہوتی ہے. تکون الدراست فی الاسبوع 6 ایام، عربی مدارس میں جمعے کو چھٹی ہوتی ہے اور اتوار کو تعلیم جاری رہتی ہے. فی المدارس العربیۃ العطلۃ یوم الجمعۃ وتستمر الدراست یوم احدی. یہ جو یستمر اور استمر ہے یہ آپ نے گزشتہ روز کی تمرین کے اندر یہ لفظ آپ نے پڑھا تھا. الیوم حر شدید، آج سخت گرمی ہے. آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں. السحاب منبعث علی السماء، شاید بارش ہو جائے. لعل المطر ينزل، لعل یہ شاید کے معنی میں آتا ہے. میرا بھائی جمعرات کو کراچی پہنچے گا. یصل اخی الی کراچی یوم الخمیس، میں پیر کو لاہور روانہ ہو جاؤں گا. انا اغادر الی لاہور یوم الاثنین، جمعے کو ڈاک نہیں آتی. لا تأتی رسائل البریدۃ یوم الجمعۃ، حاجیوں کا جہاز بدھ کو پہنچے گا. یصل طائرۃ الحجاج یوم الاربعاء. تو یہ تو تھے اردو سے عربی کی تمرین، اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں ترجمے کے لیے. ترجم بالاردیہ یعنی عربی کے کچھ الفاظ ہیں، جملے ہیں جن کی ہم نے اردو بنانی ہے. جعل اللہ النہار للعمل، اللہ تعالیٰ نے دن کام کے لیے بنایا ہے. وجعل اللیل للراحۃ، اور رات آرام کرنے کے لیے بنائی ہے. یوجد عباد صالحون یصلون باللیل ویصومون بالنہار، ایسے نیک بندے موجود ہیں جو رات کو نماز پڑھتے ہیں اور دن کو روزہ رکھتے ہیں. العمال یشتغلون باللیل والنہار وبالصیف والشتاء وبالحر والبرد، مزدور لوگ رات اور دن، موسم گرما اور موسم سرما میں، سرد جس کو ہم کہتے ہیں، اور گرمی میں اور سردی میں اپنے کاموں میں مشغول رہتے ہیں. القطار یجری لیلا و نہارا، ریل گاڑی رات دن چلتی ہے. وینقل الرکاب من بلد الی بلد، اور سواریوں کو ایک شہر سے دوسرے شہر منتقل کرتی ہے. تو یہ تو تھے ہمارا ترجمہ جو کہ ہم نے عربی سے اردو کرنا تھا. الحمدللہ سبق مکمل ہوا. اللہ رب العزت ہمارے اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ کا فیڈ بیک انتہائی قیمتی ہے، دینا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.